12वीं का नूर दिल पे छा गया, आ गए नबी, आ गए नबी, आ गए नबी, सरकार की आमद मरहबा। अहमदहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। नाज़रीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कुछ दिन पहले मुफ्ती तारिक मसूद, जो कि देवबंदियों का एक आलिम है, उसने कुछ गुज़श्ता दिन पहले एक वीडियो क्लिप जारी किया। उसके अंदर उसने माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी और कुरान करीम और असहाबे रसूल की शान में उसने गुस्ताखी की और गुस्ताखाना अल्फाज, नाज़ेब अल्फाज इस्तेमाल किए और उस पर रुजू करने की बजाय अपनी वजाहतें पेश करता रहा। इनके यहाँ तक के देवबंद के जो जितने बड़े उलमा थे, उन्होंने भी इसी बात का इकरार किया कि इस बंदे ने गुस्ताखी की है और ये सही अल्फाज से अपना रुजू करे और इसका रुजू करना बनता है। लेकिन इस बंदे की तरफ से अभी तक वजाहत के साथ मुकम्मल रुजू अभी तक सामने नहीं आया। इसने क्या गुस्ताखी की, क्या इसने अल्फाज बोले, वो आप इसकी ये वीडियो देखें। और ना पढ़ना जानते। अबे भाई फिर क्यों फॉलो कर रहे हो यार? खुद बोल रहे हो कि ना लिखना जानते थे और ना पढ़ना, उम्मी थे। मा तखुत्तुहु बियमीनिक, कुरान कह रहे हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुरान पेश कर रहे हैं, एक लफ्ज भी इनके दाएं हाथ ने कभी नहीं लिखा, एक लफ्ज नहीं लिखा। जैसे ही आयत नाजिल होती, आप कभी ज़ैद इब्ने साबित को बुला रहे हैं, कभी किसी और साहबी को बुला रहे हैं, भाई लिखो लिखो। और देखो, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुरान लिखवाया ना, तो चूंकि आप लिखना पढ़ना नहीं जानते थे, तो बाज दफा कातिब से ग्रामर की गलती हुई लिखने में, हमारे नबी ने उसकी करेक्शन नहीं की। आपको नहीं पता चला कि ग्रामर के लिहाज से ये गलत लिखा हुआ है, वो अब तक उसी तरह लिखा हुआ है। आपने इसकी ये वीडियो देखी और इसके अंदर इस बंदे का नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में उम्मी लफ्ज़ को लेकर इसका गलत मतलब करके लोगों को गुमराह करना है कि नबी पाक माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह पढ़े लिखे नहीं थे। इस लफ्ज़ उम्मी पर मैं कुछ आपको गुफ्तगू करता हूँ कि जो उम्मी लफ्ज़ है, ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लक़ब है और आपके लिए ये काबिल मदा है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के अंदर किसी भी इंसान से उन्होंने ना पढ़ना सीखा और ना लिखना सीखा। ये क्योंकि नबी की शान के लायक नहीं कि वो किसी इंसान से पढ़ना लिखना सीखे। अगर वो किसी इंसान से पढ़ना लिखना सीखेगा तो कुफ़ार इस बात का दावा करेंगे, आपका नबी तो हमारा शिगिर्द है, ये फलां इंसान का शिगिर्द है। यानी इस तरह ये नबी की शान के लायक नहीं। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने तमाम अलूम का ख़जाना अता फरमाया। आपके सीने को अल्लाह ताला ने अव्वलीन और आखिरीन के अलूम और मुआरिफ का ख़जाना बना दिया, यानी आपको हर तरह के अलूम अता फरमा दिए। और आप पर जो किताब नाजिल हुई उसकी शान ये है तिब्यानन लिकुल्लि शैइन, हर चीज़ का रोशन बयान है। यानी आपको अल्लाह ताला ने तमाम अलूम सिखा दिए और ये उम्मी लफ्ज़ ये आपका लक़ब है और काबिल मदा, यानी आपके लिए ये काबिल तारीफ़ है। और इसके अलावा कुरान करीम के अंदर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, इक़रा रब्बिकल लज़ी खलक़ा, कि पढ़ अपने रब के नाम के साथ जिसने तुझे पैदा किया। और एक और जगह पर इरशाद फरमाया, अर्रहमान अल्लमल कुरान खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान, के रहमान ने मोहम्मद को सिखा दिया और इंसानियत के लिए मोहम्मद पैदा किए गए। और इसी तरह आपको मा काना व मा यकूनु का इल्म अता किया गया, यानी जो कुछ हो चुका और जो कुछ होगा आइंदा, आपको अल्लाह ताला ने वो सब कुछ सिखा दिया। और इसके अलावा आपको इन्ना आतैनाकल कौसर, आपको यानी ए महबूब बेशक हमने आपको तमाम खूबियाँ अता की, यानी अल्लाह ताला ने ही आपको तमाम अलूम हर चीज़ का इल्म अता कर दिया। तो फिर आपकी शान में उम्मी लफ्ज़ बोल कर नाजेबा गुफ्तगू करना और लोगों को गुमराह करने का मकसद क्या है? ये कुफ़ार का और मुनकरीन का जो तरीक़ाकार है वो इस बंदे ने इख्तियार किया। इसी तरह अगर हम आगे चलें तो इसने कुरान करीम के बारे में भी ये गुस्ताखी ये की
کہ اس نے اللہ تعالیٰ کے علم پر اس نے بہتان باندھا کہ اگر صحابہ غلط قرآن لکھ بھی رہے تھے، نبی پاک نے منع نہیں کیا تو اللہ تعالیٰ وحی کے ذریعے تنبیہ فرما سکتے تھے، اللہ تعالیٰ محبوب کو وحی فرما سکتے تھے کہ لیکن اللہ تعالیٰ نے اس طرح کا کوئی معاملہ پیش نہیں آیا۔ تو اللہ تعالیٰ کے یہ علم پر آپ اور نبی پاک کی شان پر یہ کھلا بہتان اس بندے نے باندھا، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے بارے میں ارشاد فرما دیا۔ اور اس آیت کے بعد قرآن کے اندر شک کرنا تو یہ منکرین اور کافروں کا کام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ، کہ اس کتاب میں کوئی شک نہیں اور یہ ڈرنے والوں کے لیے ہدایت ہے۔ فرما دیا کہ اس کتاب میں کسی بات کا شک ہی نہیں ہے، تو اس بندے کا بھی اس طرح کہنا یہ قرآن صحیح نہیں لکھا تو یہ بد نصیبی اور بدبختی ہے۔ اور اسی طرح ایک اور آیت مبارکہ جو کہ بہت ہی واضح آیت مبارکہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا کہ ہم نے یہ قرآن نازل کیا اور ہم ہی اس کے محافظ ہیں۔ تو یعنی اس کے اندر نہ تو زبر زیر کی کوئی غلطی کر سکتا ہے اور نہ ہی اس میں کوئی رد و بدل ہو سکتی ہے۔ اور اس نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر یہ الزام باندھا کہ صحابہ نے گرامر کی غلطی کی ہے کہ نبی پاک معاذ اللہ ثم معاذ اللہ لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے، اس لیے انہوں نے منع نہیں کیا۔ صحابہ کرام کی شان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا رضی اللہ عنہم، ان سب سے اللہ راضی ہوا۔ اور ایک جگہ ارشاد فرمایا وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، اللہ نے ان سب سے جنت کا وعدہ فرما لیا، کہ جن سے رب تعالیٰ جنت کا وعدہ فرما رہا ہے، جن سے اللہ تعالیٰ راضی ہو رہا ہے، ان کے بارے میں یہ بندہ بہتان باندھ رہا ہے کہ صحابہ نے یہ غلطی کی۔ اور اسی طرح اس کے بندے کا یہ بھی کہنا ہے کہ صحابہ لکھتے رکھتے اور نبی پاک منع نہیں فرماتے، یعنی خود نہیں لکھتے تھے، یعنی اس نے ایک یہ بھی عیب نبی پاک پر معاذ اللہ باندھا۔ اگر نبی پاک خود قرآن لکھتے، حالانکہ نبی پاک لکھنا اور پڑھنا جانتے تھے، احادیث مبارکہ سے بھی آپ کا لکھنا پڑھنا الحمدللہ ثابت ہے، اگر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم خود قرآن کو لکھتے تو اس بات کا کافروں نے یہ اندیشہ کرنا تھا، اس بات کا دعویٰ کرنا تھا کہ یہ نبی خود قرآن لکھ لکھ کے ہمارے پاس لا رہا ہے۔ صحابہ کرام سے قرآن لکھوانے کا مقصد ہی یہ تھا کہ کفار کسی قسم کے اندیشے میں نہ پڑیں اور نہ انہیں کسی قسم کا دعویٰ کرنا پڑے، تو اس لیے نبی پاک کاتب وحی جو صحابہ کرام تھے آپ ان سے لکھواتے جاتے۔ اور کاتب جو وحی تھے، کاتبین جو وحی تھے، ان میں مولا علی ہیں اور سیدنا زید ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اسی کے علاوہ کثیر صحابہ کرام کے علاوہ ایک کثیر تعداد میں صحابہ کرام موجود ہیں۔ اس کی اس نازیبہ اور گفتگو پر عوام اہل سنت کا اور علماء اہل سنت کا یہی ایک اعلان، یہی ایک پیغام ہے کہ اس بندے کو یا تو کہا جائے اپنی باتوں سے رجوع کرے یا پھر گرفتاری کی جائے، اس کو فی الفور گرفتار کیا جائے، اور تاکہ آنے والے وقت میں کوئی بندہ اس طرح کی حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان میں گستاخی نازیبہ الفاظ نہ بولے، نہ قرآن کے بارے میں شک کرے۔ پہلے تو ایک فرقہ اس بات پر ڈٹا ہوا تھا کہ قرآن ٹھیک نہیں لکھا ہوا، لیکن اس نے قادیانیوں کو اور دوسرے اس فرقے کو اس بات پر کافروں کو آمادہ کر دیا، انہیں پیغام دے دیا کہ جس قرآن میں واقعتاً ہی شک ہے، اب وہ اس بندے کی دلیل بنا کر اس پر اب وہ دلیل دیا کریں گے، جی آپ کے اس مولوی نے ہی تو کہا ہے کہ قرآن صحیح نہیں لکھا گیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں علم دین سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔